बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे स्टूडेंट्स आज और पिछली क्लास में न्यू ज्वाइन हुए हैं, तो उनको सामने रखते हुए जब टॉपिक पिछला हम लोगों का चल रहा था तो उस टाइम पे कुछ टॉपिक्स ऐसे थे जो गुजर गए थे और उसके बाद कई स्टूडेंट्स ज्वाइन हुए हैं। तो उनके वास्ते एक टॉपिक को पर्पसफुली रिपीट करना ज़रूरी है और उस उसके रिवीजन में टाइम से भी रिलेटेड कुछ टॉपिक्स आ जाएंगे, यानी कैरेक्टर और बिहेवियर। आपको मालूम होना चाहिए कि ये जो क्लासेस चल रही हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह ये रेगुलर देखा जाए तो ये 5th ईयर है और 5वें साल। इससे पहले काफ़ी स्टूडेंट्स वो अपनी ट्रेनिंग पूरा कर चुके हैं और काफ़ी एडवांस ग्रुप में, अंडरस्टैंडिंग कुरान ग्रुप में वो आ चुके हैं। यूनाइटेड विजन वेलफेयर चैरिटेबल ट्रस्ट मैसूर का जो एक इदारा है और मैसूर की ऑर्गेनाइजेशन है, तो उसके जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं उसमें ख़ास तौर पर हमारे जनाब असदुल्ला साहब, जो जिनके घर पे हम इस वक्त हैं, उनके इनिशिएटिव से ये सारी चीज़ें शुरू हुई और अल्हम्दुलिल्लाह अब ये फैलते हुए, यानी इसका बहुत फैलाव नहीं किया गया है, सिर्फ ये स्पेसिफिक रखा गया है। तो आप लोगों को चांस मिला है और ये उम्मीद है कि आप लोग इस चांस से भरपूर फायदा इस तरह से उठाएंगे कि इससे आपकी अपनी लाइफ में चेंज आना चाहिए। क्योंकि ये कोई कन्वेंशनल और कोई एक तरह से रेगुलर क्लास नहीं है कि आपने कुछ दीनियात की चीजें सीख लिया बस हो गया। ये वो क्लास है कि आपका इसमें दिल बदलना चाहिए, आपकी सोच बदलना चाहिए, आपकी लैंग्वेज बदलनी चाहिए, आपका बिहेवियर और आपका कंडक्ट बदलना चाहिए। क्योंकि वो तब्दीली नहीं हुई तो फिर कोई फायदा नहीं होता। तो उसके लिए आपको इंस्टिगेट की जा रही चीज़ें और बार बार अलग अलग एग्जाम्पल से आपको चीज़ें समझाई जा रही हैं। तो उसी में जो ओरिएंटेशन के टाइम पर जो प्रेजेंटेशन आया था, वो सबसे पहली बात ये आई थी कि वी हैव टू नो व्हाट इज अवर पर्सनालिटी, कि हमारी शख्सियत क्या है और हमारी पर्सनालिटी जो है वो क्या है। तो हम जानते हैं कि पर्सनालिटी इज लाइक एन आइसबर्ग। आइसबर्ग से पर्सनालिटी की एग्जाम्पल दी जाती है। जिस तरह से समुंदर में तैरता हुआ एक बर्फ का पहाड़ होता है कि जिस जो सामने से देखने में बहुत छोटा सा दिखता है, लेकिन एक बहुत बड़ी सॉलिड चट्टान और मजबूत रॉक अंदर छुपी हुई होती है। उससे जब वो धोखा खा करके जहाज करीब से गुजरते हैं तो उससे मजबूत जहाज भी टकराता है तो वो टूट के बिखर जाता है। इसी तरह से हमारी पर्सनालिटी की एग्जाम्पल है कि हमारी पर्सनालिटी ऊपर से जो दिखती है वो हमारा बिहेवियर दिखता है, लेकिन अंदर जो सॉलिड चीज मौजूद होती है वो हमारे थॉट्स हैं, हमारी बिलीफ है, हमारी वैल्यूज हैं। जब थॉट गंदे होते हैं, बिहेवियर गंदा होता है। हमारे जो बिलीफ और हमारे फेथ, हमारे जो अकायद अंदर से गलत होते हैं तो हमारा बिहेवियर खराब होता है, हमारा कैरेक्टर खराब होता है। हमारी वैल्यूज, हमारी फीलिंग, हमारे एहसासात अंदर से अगर खराब हैं तो बाहर से कितना भी समझा लो, कितना भी समझा लो, कितना भी मुसल्ले पर वक्त गुजार लो, दिल नहीं बदलता। न जबान बदलती है, न तहजीब बदलती है। कितना भी कल्चर बना लो, लेकिन अगर अंदर से हमने तब्दील होना नहीं चाहा, हमने चेंज होना नहीं चाहा, तो कोई भी नहीं चेंज कर सकता। तो कैरेक्टर बिल्डिंग के अंदर यही थॉट्स, बिलीफ्स और वैल्यूज को अकॉर्डिंग टू विल ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ढालने के लिए कोशिश होती है, ताकि एक बार हम अच्छे बन गए, अंदर से चेंज आ गए, तो हम सबके लिए अच्छे बन जाएंगे। क्योंकि हमें रहना इसी दुनिया में है और दुनिया में इस तरह से रहना है कि आंखें बंद होने के बाद वहां पर यही बिलीफ्स, यही थॉट्स, यही वैल्यूज, यही इमोशंस, यही फीलिंग्स हमारे बिहेवियर, हमारे व्यवहार, हमारे अखलाक और किरदार को आगे इस तरह से पेश करें कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल हमसे खुश हो जाएं। तो इसी बिहेवियर की पर मेहनत की ज़रूरत होती है। और इस सिलसिले में एक स्टोरी आपको पहले भी बताई गई थी और कई जो पिछले साल के स्टूडेंट्स वो जानते हैं कि किस तरह से एक पर्सनालिटी का एक शख्सियत का किलर एटीट्यूड होता है। आप इस कोटेशन को देखिए कि थॉट ऑफ हार्मिंग अदर्स आर सेल्फ डिस्ट्रक्शन। दूसरों को नुकसान पहुंचाने की फिक्र, चाहे कितना भी इंसान फ्रॉड कर ले, कितना भी जो है इंसान मक्कारी कर ले, कितना भी धोखा दे ले, कितना भी झूठ बोल ले, लेकिन क्या है, होगा क्या, होगा वही जो उसकी अंदर से पर्सनालिटी होगी। और नुकसान पहुंचाने की दूसरों की फिक्र, अपने आप को नुकसान पहुंचाएंगे। देयर इज ए इमेज एंड रिलेटेड स्टोरी
کہ ایک رات ایک कारपेंटर अपनी दुकान बंद करते वक्त में पीछे का दरीचा बंद करना भूल जाता है, और उस दरीचे से रात के अंधेरे में एक कोबरा और सांप अंदर घुसता है और आरी से टकराता है। आरी से जब उसकी टक्कर होती तो उसे गुस्सा आता है कि मुझे किसने टक्कर दिया, और गुस्से में आकर के वो आरी को डसता है। लेकिन लोहे पर जब उसके दांत पड़ते हैं तो लोहे का क्या नुकसान, उसी के दांत हिल जाते हैं, और गुस्सा आता है और आरी को लपेटने लगता है कि इसकी ये जुर्रत, इसकी ये मजाल और इसकी ताकत को हम अब बताते हैं, अब दिखाते हैं कि मेरी ताकत क्या है। और धीरे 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 वो आरी को लपेटता जाता है, लेकिन जैसे जैसे लपेटता जाता है आहिस्ता आहिस्ता आरी के दांत उसके बदन में घुसते चले जाते हैं, घुसते चले जाते हैं। बिलाखिर छटपटा छटपटा के वो मर जाता है। सुबह कारपेंटर आता है तो वो सांप को उठा के फेंकता है, आरी को धुलता है और अपने काम में लग जाता है। द मोरल ऑफ द स्टोरी कि जब हम किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए साजिशें करते हैं, बैक बाइटिंग करते हैं, चीखते हैं, चिल्लाते हैं, एक्चुअल उसका नुकसान नहीं होता, नुकसान हमारा होता है। एक हदीस में आता है कि क़यामत के दिन एक शख्स इतने अमाल लेके आएगा कि लोग देख करके वाह कहेंगे कि वाह क्या अमाल है इसके। लोग कहेंगे कि अरे वाह कितने अमाल लेकर के आया है, आज तो जन्नत में जाएगा ही जाएगा। लेकिन उसकी हालत ये होगी कि वो जबान से बड़ा गंदा होगा, जबान से बड़ा कमेंट करता होगा, गालियां देने वाला, लोगों को बुरा भला कहने वाला, इंसल्ट करने वाला, लोगों की चुटकी लेने वाला, मजाक उड़ाने वाला। जब वो आएगा तो उसके सारे के सारे जबान की गालियां, उसके जबान से की गई इंसल्ट्स, चुटकियां, तमस्खुर, ईजा, निकनेम, ऑफेंसिव नेम्स, बुलिंग, ये सारी की सारी चीजें उसे घेर लेंगी, और जिस जिस के साथ उसने किया होगा उसकी बुराइयां इसके सर पे डाली जाएंगी, इसकी नेकियां उसको दे दी जाएंगी, और आहिस्ता आहिस्ता आया होगा नमाज, रोजा, तिलावत, हज, उम्रा सब कुछ लेकर के, और जहन्नम में बुराइयों के साथ चला जाएगा। उससे बड़ा कोई महरूम नहीं। उससे बड़ी और क्या महरूमी हो सकती है कि दुनिया में तो उसने रोजे भी रखे, उसने तस्बीह भी पढ़ा, उसने तिलावत भी किया, लेकिन फोन पर गीबतें चलती रहीं, गुस्से में जो है जबान चलती रही, और साजिशें चलती रहीं, इनको इनके खिलाफ भड़काना, उनके उसको खिलाफ लड़ाना, जो आज मुसलमानों की सबसे बड़ी पहचान बन गई है। ये एटीट्यूड जो पर्सनालिटी का है, किलर है। नुकसान दुनिया में सामने वाले को कितना भी इंसान पहुंचा दे, लेकिन वहां पे उसके आमाल बदल दिए जाएंगे। इसलिए जो है कैरेक्टर बिल्डिंग के अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है कि हमारे अंदर चेंज आना चाहिए, और किसी की भी अंदर के जो वैल्यूज हैं, अंदर की जो फीलिंग है, उसको हम जबान के जरिए जाहिर करते हैं, और यही जबान किलर टंग कहलाती है। और दो तरह की पर्सनालिटीज हमारे पास होती है। एक वो पर्सनालिटीज, वो मिजाज के लोग जो नफरतों वाले होते हैं, हेट रेड, वो लोग जो डिसऑनेस्टी, कनिंग, कीना परवर होते हैं, रिबीलियन होते हैं, लेजीनेस उनके पास होती है, डिसऑर्गेनाइजेशन होते हैं, पूर क्वालिटी वाले होते हैं, स्टैटिक अप्रोच वाले होते हैं, कामचोर होते हैं, सुस्त होते हैं। ये वो पर्सनालिटी है जो पर्सनालिटी दुनिया में भी नुकसान उठाती है, और आखिरत में तो इसका बड़ा बुरा ठिकाना है। कब्र के बारे में आगे चल करके जब हम कब्र का तस्करा करेंगे तो उसके बारे में यानी जब आलम बरज़ख के बारे में और वल बाअथ बादल मौत का तस्करा करेंगे तो वहां और डिटेल बात आएगी कि कब्र का अजाब का मतलब क्या होता है। कब्र, क्योंकि अभी तो हिसाब किताब तो हुआ नहीं, अजाब का क्या मतलब होता है? हिसाब किताब तो क़यामत में होगा, लेकिन कब्र के अजाब का मतलब यह होता है कि दुनिया में किसी को अपनी जबान से तकलीफ पहुंचाया था तो गोया उसकी जबान से उसने डसा, तो यही तकलीफ पहुंचाना कब्र में बिच्छू बन जाएगा। किसी ने किसी के खिलाफ जहर उगला था, तो जहर खतरनाक किसका होता है? सांप का होता है, वही वहां पे सांप बन जाएंगे। झूठ बोला था तो वहां पर रियलिटी, झूठ कहते हैं रियलिटी के खिलाफ किसी चीज को बोलना, तो वहां भी रियलिटी के खिलाफ अंगारे सामने आ जाएंगे। तो ये पर्सनालिटी की वो चीजें हैं जो पर्सनालिटी को खराब करती हैं। नो इंटरेस्ट, अनइंफॉर्म, लोनर, सेल्फिशनेस, टिमिडिटी, फियर, सिक्रेटिव, क्लोज माइंड, बैक बाइटिंग, बदजौक, बेलगन, बेसलाहियत, मफादफरत, तनहा, डर सहमे, मुंह चोर, तंग दिल, बद दिमाग, हासिद, चुगलखोर, ये पर्सनालिटी का बैड इफेक्ट है, बैड साइड है, जो पर्सनालिटी को दुनिया में भी अच्छा नहीं रखने देता।
जो लोग इस किस्म के होते हैं उनसे लोग दूर भागते हैं, पनाह मांगते हैं, उनके पास बैठने से डरते हैं कि पता नहीं क्या आग लगा दे जा करके। और फरिश्ते भी इनसे दूर भागते हैं, इन पर लानत भेजते हैं। और फिर कब्र इनको तलाशती रहती है कि आज तू मेरी आगोश में आया है, मेरा अंजाम, तू अंजाम अपना देख लेगा। और फिर जो होता है, अल्लाह सबको महफूज फरमाए। उसके बजाय कैरेक्टर बिल्डिंग क्या है, वो ये है कि पॉजिटिव फीलिंग लाना चाहिए, मुस्बत फिक्र। और मुस्बत फिक्र में ऑनेस्टी, ईमानदारी के साथ काम करना। कि पूछा जाए नमाज पढ़ी, तो झूठ बोल कर नहीं कहना नहीं नहीं पढ़ लिया। झूठ नहीं बोलना, क्योंकि इस्लाम के अंदर एक मुसलमान के लिए शिर्क के बाद सबसे बड़ा जो गुनाह है वो झूठ है। सबसे बड़ा गुनाह है, यानी रूहानी बीमारियों में सबसे बड़ी बीमारी झूठ है। तो ऑनेस्टी, ईमानदारी के साथ, डिसिप्लिन, हार्ड वर्क, सिस्टम, क्वालिटी, इनिशिएटिव, ये सारे के सारे कैरेक्टर हमारी लाइफ में और खास तौर पे स्टूडेंट्स की लाइफ में आना चाहिए। जील, जज्बे के साथ, जोश के साथ, सुस्ती के साथ नहीं। इंफॉर्मेशन हासिल करने की मेहनत करना। कौन सी इंफॉर्मेशन? फ्रूटफुल, यूजफुल इंफॉर्मेशन, जो हमारे अपने एकेडमिक कैरियर के लिए काम आए, जो प्रोफेशन के लिए काम आए, और वो नॉलेज, वो इल्म जो हमें आखिरत में काम आए। नहीं ये कि वो चीजें कि हर चीज को हासिल करने के चक्कर में पड़े हैं और उससे आंख भी खराब हो रही है और दिमाग भी खराब हो रहा है। टीम स्पिरिट, करेज, ट्रांसपेरेंसी, ये चीजें होनी चाहिए। और इन चीजों को हासिल करने के लिए कैरेक्टर बिल्डिंग इन इस्लामिक पर्सपेक्टिव क्लास, जो ओनली 1 आवर इन अ वीक हो रही है, हफ्ते में 1 घंटा हो रही है, तो इस 1 घंटे में क्या सिखाया जा सकता है? बस आपको मोटिवेट किया जा सकता है, आपको इंस्टिगेट किया जा सकता है, आपको तहरीक और तरगीब दी जा सकती है कि कैरेक्टर और कैरियर ही मिलकर के अच्छी पर्सनालिटी बनाते हैं। एक शख्स का कैरेक्टर बहुत अच्छा है, बहुत ही अखलाक वाला है, बहुत ही किरदार वाला है, लेकिन कुछ नहीं करता, तो उससे भी लोग भागते हैं कि भैया कुछ नहीं करता, इसके पास बैठोगे तो मांगेगा कुछ ना कुछ खाने को। एक शख्स का कैरियर बहुत अच्छा है, करोड़पति है, लेकिन उसकी जबान बड़ी गंदी है, गालियां दिया करता है और लोगों की इंसल्ट किया करता है, तो लोग उससे भी भागते हैं कि इसकी दौलत इसके साथ तबाही का जरिया बन जाए, उसके पास कौन बैठेगा। तो पता ये चला, कैरेक्टर प्लस कैरियर, दोनों चीजें मिलकर के अच्छी पर्सनालिटी बनाती। तो अब कैरेक्टर को बनाने के लिए जो बेस क्या है, वो कुरान मजीद की आयत हमको बताती है, या अय्युहल्लदीना आमनु आमीनू, ऐ ईमान वालो, यानी ऐ वो लोगो जो मुसलमानों के घर में बाई चांस पैदा हो गए हो, बाई चांस मुस्लिम हो। वी आर बाई चांस मुस्लिम, नॉट बाई चॉइस मुस्लिम। तो ऐ ईमान वालो जो बाई चांस मुसलमान घर में पैदा हो गए हो, आमीनू, रियलिटी के साथ, हकीकत के साथ फोकस करके ईमान को ले आओ। तो ईमान लाने के वास्ते उसकी बेस बुनियाद क्या है? हमारी जिंदगी में तहारत की वैल्यू क्या है, ईमान की वैल्यू क्या है, इस्लाम की वैल्यू क्या जाना है। वी हैव टू नो व्हाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज सेड अत्तहुर शत्रुल ईमान और निस्फुल ईमान, ये कि तहारत, पाकी, सफाई आधा ईमान है। तो ईमान फिर क्या चीज है? अगर ईमान इतना इंपॉर्टेंट है तो इस्लाम फिर क्या चीज है? हु कम्स फर्स्ट? ईमान पहले आता है कि इस्लाम पहले आता है? व्हाट इज द कनेक्शन बिटवीन ईमान एंड इस्लाम? ये कैरेक्टर को बिल्ड करने के लिए ये बेस है और बुनियाद है। इसीलिए ये ओरिएंटेशन क्लास आज पूरी हो रही है। तो ये बेस बनना बहुत जरूरी है। और एक बार ये बेस बन गया कि मुझे अंदर से चेंज होना है, जवाब मुझको देना है। मेरे अम्मा अब्बा को जवाब नहीं देना। मेरे अम्मा अब्बा सिर्फ 10 साल की उम्र तक मेरे लिए जवाब दे हैं। अल्लाह सवाल करेंगे कि तुमने बेटे को दीन क्यों नहीं सिखाया, तुमने अपनी बेटी को नमाज क्यों नहीं सिखाया, तुमने ये मंगा के दिया, वो मंगा के दिया, दीन की तालीम का इंतजाम क्यों नहीं किया। अल्लाह पकड़ेंगे उनको। लेकिन 10 साल के बाद माँ बाप जिम्मेदार नहीं है। अगर आपने नमाज नहीं पढ़ी, आप पकड़ी जाएंगी, आप पकड़े जाएंगे। आपने कुरान नहीं पढ़ा, आप पकड़े जाएंगे, आप पकड़ी जाएंगी। आपने अच्छे अखलाक का मुजाहरा नहीं किया और यहाँ की गीबत वहां, वहां की चुगली वहां, और हसद और बुग्ज, इसमें जिंदगी गुजारा, तो आप पकड़ी जाएंगे, आप पकड़े जाएंगे। इसलिए हमको अंदर से खुद चेंज होना है। अंदर से चेंज होना जब शुरू हो जाए तो किस तरह? इस तरह से कि आपके लिए एक चांस यूनिवर्सल यूनाइटेड विजन ट्रस्ट आपको दे रहा है कि दुरुस्त वक्त पर सही रहनुमाई आपकी जिंदगी को बदल देती है। अगर इंसान बदलना चाहे तो रोज क्लास की भी जरूरत नहीं है, एक क्लास भी काफी है। और आप माशाअल्लाह 5th 6th 7th, नॉर्मली 7th 6th क्लास के बाद की ही स्टूडेंट्स आप लोग हैं, दुनिया की हर चीज सीख रहे हैं। इसको सीखना आपके लिए मुश्किल नहीं है। इसलिए इसको आपके सामने खास तौर पर इस टॉपिक को लाया गया, और लाने के बाद से फिर जो मेजर और जो बड़ा टॉपिक आपके लिए कवर किया गया, दैट टॉपिक वाज टाइम मैनेजमेंट।
اور وہ ٹاپک ٹائم مینجمنٹ کا آپ کے لیے لاسٹ 2 ہفتے بہت ڈیٹیل آپ کے سامنے پیش کیا گیا، اور آپ ہمیشہ اسے یاد رکھیں، اس کے پوائنٹس کو جو آپ کو بھیجا گیا ہے PDF کی شکل میں، اس میں امپورٹنٹ چیزوں کو آپ ڈرائنگ کر کے اپنے ڈرائنگ روم میں رکھیں، جیسے سورہ والعصر ہے، اس کے 4 پوائنٹس کو یاد رکھیں۔ پھر 2 میجر بلیسنگس، گڈ ہیلتھ اینڈ پراسپیرٹی حدیث ہے، اس کو آپ لکھ کر کے رکھیں۔ پھر the 5 things before 5 things, consider the 5 things as a blessing before 5 things: youth before old age, health before sickness, wealth before poverty, leisure before engagement, life before death۔ اس کو یاد رکھیں اپنی زندگی میں، اور یہ یاد رکھیں کہ وقت ایک پگھلتی برف ہے، ایک بار پگھل گئی تو کسی کام کی نہیں۔ ٹائم از پرائس لیس، دا پریزنٹ، اس کو یاد رکھیں کہ جو گفٹ کی قدر نہیں کرتا اللہ تعالیٰ سے گفٹ چھین لیتے ہیں۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ سلائیڈ ہے، آپ اس کو چارٹ پیپر پر بنائیے، بنا کر کے اچھا ڈیزائن کر کے فوٹو بھیجیے، آپ کے پوائنٹس نوٹ کیے جائیں گے۔ اتنی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آج کوئی پوچھے کہ مسلمان سچے ہیں، قرآن سچا ہے، اللہ ایک ہے، یہ بات برحق ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جس کو دیکھو تو مسلمانوں کو ہی بول رہا ہے، جس کو دیکھو تو مسلمانوں کی مسجد پر حملہ کر رہا ہے، جس کو دیکھو تو مسلمانوں کے مدرسوں کو بند کرنے کی بات کر رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کر رہا ہے کہ جب ہم مسجد پہنچ کے نماز ہی نہیں پڑھیں گے تو ہماری مسجد کس کام کی؟ گاؤں کی گاؤں مسجدیں خالی رہتی، کوئی نماز پڑھنے والا اپنے سے جاتے ہی نہیں، بڑے اٹھا اٹھا کے تھک جاتے ہیں، بہت سارے بڑے بھی نماز نہیں پڑھتے، چھوٹے کیا پڑھیں گے؟ اسی وجہ سے مسجدیں ہمارے ہاتھ سے جا رہی ہیں۔ آپ کو لاسٹ ویک بتایا گیا تھا کہ جو گفٹ کی قدر نہیں کرتا اسے گفٹ چھین لیا جاتا ہے۔ ہم نے ٹائم کی اور وقت کی اور اللہ کے دیے ہوئے اس انعام کی قدر نہیں کیا۔ نماز ہمارے لیے ایک انعام تھی، ہم نے قدر نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ نماز کو ضائع کرنے کی وجہ سے ہم سے وہ نعمت چھین کر کے دشمنوں کو مسلط کر دے رہے ہیں۔ قرآن میں اس کو کہا گیا ہے۔ آئیے اس کو واپس پلٹیں، جب واپس پلٹ کر کے ہم نماز کے اندر فجر کی نماز میں پہنچنے والے بن جائیں گے، انشاءاللہ یہ ظالم تبدیل ہو جائیں گے اور چینج ہو جائیں گے۔ تو یہ سلائیڈ خاص طور پر آپ اچھی طرح سے یاد رکھیے گا۔ پھر آپ کو 86,400 کا کانسیپٹ بتایا گیا کہ ڈیلی اللہ تبارک و تعالی ہم کو 86,400 سیکنڈز دے رہے ہیں۔ وداؤٹ پلاننگ ہماری زندگی چلی جائے گی، صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے۔ یہ آدمی اور یہ بستی، یہ ویرانہ، سبھی چیزیں چلی جائیں گی اپنے وقت پر، اپنا وقت آ جائے گا چلی جائیں گی۔ اور یہ اگزامپل بھی دی گئی تھی کہ ہماری زندگی ایک ٹرین کی طرح سے، جس میں ایک سیٹ ہماری ریزرو ہے، اس سیٹ کو ہم کتنا بھی سجا لیں، جہاں ہمارا اسٹیشن آیا دوسرا اٹھا کے ہمیں باہر پھینک دے گا کہ بابو یہ ہماری سیٹ ہے، یہ ہماری سیٹ ہے، نکال دے گا۔ پھر ہم افسوس کریں گے کاش اس سیٹ کو سجانے کے بجائے کچھ بچا لیے ہوتے تو یہاں پر ہم کچھ ایک کرسی بنا لیتے۔ تو اس دنیا کو سجانے کے چکر میں وہاں کو بھول گئے، اپنے آپ کو اندر سے چینج نہیں کیا، اللہ کے سامنے نہیں جھکے۔ تو یاد رکھیے، جو اللہ کے سامنے نہیں جھکتا ہے دنیا کے سامنے جھکتا ہے، جو اللہ سے نہیں مانگتا دنیا کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، جو اللہ سے نہیں ڈرتا وہ ساری دنیا سے ڈرتا ہے۔ آج مسلمان دنیا کے سامنے اس لیے جھکا ہے کہ اللہ کے سامنے نہیں جھکتا۔ جو اللہ کے سامنے نہ کھڑا ہو سکے وہ دنیا کے سامنے کیا کھڑا ہوگا؟ جو اللہ سے نہیں مانگتا وہ دنیا کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے، دے دو بابا، دے دو بابا۔ جو اللہ سے نہیں ڈرتا ساری دنیا سے ہم لوگ ڈر رہے ہیں۔ تو اس کی قدر کریں 86,400 کی۔ اور یہ ساری سلائیڈز آپ کو بتائی گئی، کچھ آپ کو کچھ پوئٹری بھی بتائی گئی، اور ٹائم، اس کے بعد ٹائم کے جو کلر تھنگس تھے اس کو بتایا گیا۔ ٹائم ویسٹرز کے بارے میں بتایا تھا کہ بلیم کرنے والے لوگ، بلیم کرنے والے لوگ سب سے زیادہ ناکام ہوتے ہیں۔ ان کو بلیم کرنا، ان کو بلیم کرنا، میری امی ٹائم نہیں دیتے تو میرے ابا ٹائم نہیں دیتے، تو بھیا کو زیادہ مانتے تو مجھے زیادہ نہیں مانتے، تو یہ تو وہ، یہی والے لوگ اپنا وقت برباد کر دیتے ہیں، نہ نماز پڑھتے ہیں صحیح سے، نہ اپنا سبجیکٹ پڑھتے ہیں صحیح سے۔ ڈونٹ بیکم دیم، ان میں سے مت ہو جانا۔ اور یہ جو 5 شیطان ہیں، اگر آپ کو کیریکٹر بلڈنگ کلاس کرنے کے بعد بھی یہ شیطان نہ چھوڑیں تو آپ سے زیادہ نقصان میں کوئی نہیں ہو سکتا۔ یہ ساری چیزیں بتائی گئی تھی، اور یہ کہا گیا تھا کہ اپنے دماغ سے پہلے تو نگیٹو تھاٹ نکالنے کی کوشش کریں، بری سوچ، ہمیشہ غلط سوچنا، مجھے نہیں ملا تو میرے ساتھ ناانصافی ہوئی، تو میرے ساتھ ناانصافی ہوئی۔ ارے اگر ناانصافی ہوتی تو اللہ زبان چھین لیتے، ہاتھ چھین لیتے۔ اللہ اتنا انصاف کرنے والے اللہ سے کیوں نہیں مانگتے؟ اور نگیٹو لوگ، جو بری باتیں بولنے والے لوگ، ان کے ساتھ مت رہو، کیونکہ نگیٹو لوگ کیا ہوتے ہیں، دماغ میں غلط خیال بھر دیتے ہیں۔ اگر ان کے ساتھ رہنا مجبوری بھی ہو جائے تو صاف کہہ دے کہ یہ ٹاپک مجھ سے مت بات کرنا، کیونکہ اگر بات کرے تو میں ٹیچر سے بولوں گا، میں اپنے گھر جا کے بولوں گا، تمہارے پیرنٹس سے میں شکایت کروں گا، چاہے وہ ناراض ہونے دو، کیونکہ ان کا ناراض ہو کے دور ہو جانا تم سے اچھا ہے، تم سے خوش ہو کر کے تمہارا دماغ خراب کر دیں گے۔ اس لیے
ان سے دور رہو. اور پھر ایکشن پلان بتایا گیا تھا اور یہ کہا گیا تھا کہ نماز کے اکارڈنگ اپنا شیڈیول تیار کرو. نماز کے اکارڈنگ اپنا شیڈیول تیار کرو اور روز کے لیے اپنے شیڈیول کو لکھو کہ کیا مجھ کو کرنا ہے. 5 پلرز کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ ڈیفائن یور رول, سیٹ یور منتھلی گول, شیڈیول یور ویکلی ٹائم, اڈاپٹ اٹ ڈیلی, 80-20, ایکٹ آن اٹ ناؤ. یہ یہاں تک بات آئی تھی. اس کے بعد اب جو ٹاپک آپ کو ہم پڑھانے جا رہے ہیں اس کو بہت سیریسلی آپ دیکھیے, اٹینشن کے ساتھ بیٹھ جائیے, نوٹ بک اور پین ریڈی رکھیے اور اس کو سن سن کر کے آپ اپنے اندر ایک امیجن کیجئے, سوچئے, غور کیجئے. کس کے واسطے ہے؟ وہ آپ کے واسطے ہے. اور یہیں سے ہم شروعات کریں گے جہاں سے لاسٹ ویک ختم کیا تھا. حاسبو قبل ان تحاسبو. ڈو یور انٹراسپیکشن, اکاؤنٹ یور سیلف. اپنا جائزہ لو, اپنا انٹراسپیکشن کرو بیفور یو آر ہیلڈ اکاؤنٹیبل. قبل اس کے کہ تمہارا حساب کیا جائے. نماز پڑھو قبل اس کے کہ تمہارے لیے جنازے کی نماز پڑھی جائے. قرآن پڑھ لو قبل اس کے کہ تمہارے لیے ایصال ثواب کا قرآن پڑھا جائے. اپنا انٹراسپیکشن کر لو قبل اس کے کہ منکر نکیر آ کے قبر میں سوال کرنا شروع کر دیں. اب ایز اے اسٹوڈنٹ آپ کے لیے یہاں سے ایک ترمذی کی حدیث پیش کرتے. جو شخص بھی طلب علم کی خاطر کوشش کرتا ہے, محنت کرتا ہے, قدم نکالتا ہے, تو طالب علم کے لیے اللہ تبارک و تعالی جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں. Whoever follows a path in search of knowledge and especially religious knowledge, Allah guides him to the path of Jannah. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کرتے ہیں. سہل اللہ لہ طریق الجنہ. Indeed, the angels spread their wings for the happiness of the students. فرشتے اپنے پروں کا سایہ کر دیتے ہیں اور فرشتے اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں, اور طالب علم حاصل کرنا فرشتوں کے پروں پہ چلتا ہے, اور پروں پر چل کر کے مسجد کو جاتا ہے, پروں پر چل کر کے اسکول جاتا ہے, اور پروں پر چل کر کے وہ اپنے دین کو سیکھنے کے لیے جاتا ہے. اسی لیے مسجد میں مکتب میں بھیجنے کی بات کہی جاتی ہے. بہت کم لوگ سمجھتے ہیں کہ بچوں کو مکتب کیوں بھیجا جائے. وہ چل کر کے جب جائے گا تو ایک ایک قدم کے اوپر اس کی کے حق میں نہیں, اس کے ماں باپ کے حق میں بھی نیکی لکھی جائے گی. فرشتوں کے پروں کے سائے میں, فرشتوں کے پروں پہ چل کے جائے گا. رحمتوں کا سایہ ہوگا. اینڈ آل کریچرس آف دا ہیونس اینڈ دا ارتھ. آسمان و زمین کی تمام مخلوقات اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتی ہیں. ایون انڈر واٹر فش, پانی کی مچھلیاں بھی دعائیں کرتی. اتنی بڑی فضیلت, اتنی بڑی حدیث, اس کے باوجود بھی ہم دین نہ سیکھیں, اس کے باوجود بھی ہمارے ماں باپ دین نہ سکھائیں. دنیا سکھانے کے لیے لاکھوں روپے خرچ کر دیں لیکن دین سکھانے کے لیے ایک اچھا سا کپڑا نہ سلائیں. اس سے بڑی اور کیا محرومی ہوگی؟ قیامت کے دن نہ فزکس کام آئے گی, نہ کیمسٹری کام آئے گی, نہ آپ کا ٹور کام آئے گا, نہ آپ کا وہ والا یونیفارم کام آئے گا, نہ آپ کا بیگ کام آئے گا. آپ کا دل کام آئے گا جس میں اللہ کی یاد, اللہ کے رسول کی یاد. آپ کی وہ زبان کام آئے گی جس سے اچھی بات نکلی ہوئی ہو. آپ کا بیہیویئر کام آئے گا جس سے دوسروں کو فائدہ پہنچا ہو. اور آپ کا رول کام آئے گا جس نے آپ کے کیریکٹر کو اچھا کیا ہو. اوکے, آپ نے یہ حدیث پڑھی, آپ امیجن کیجئے, آنکھوں کو بند کیجئے, سوچئے. آپ ہی تو ہیں یہ جن کے لیے جنت کا راستہ آسان کیا گیا. کیوں جنت کے راستے کو مشکل بناتے ہیں؟ آپ ہی تو ہیں وہ جن کے لیے چیٹیاں بھی دعا کر رہی ہیں. یور پرسنالٹی, نو یور سیلف. واٹ از یور ویلو؟ آپ کی ویلو کیا ہے, آپ کون ہیں؟ اپنی شخصیت کو پہچانیے, اپنی شخصیت کو پہچانیے. واٹ از یور ویلو, ہو آر یو؟ قرآن says in سورہ حج آیت نمبر 178, هو سماکم المسلمین, اسی نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اللہ نے تم کو بیسٹ نیشن بنایا. You are the chosen nation. آپ سلیکٹڈ لوگ ہو, منتخب لوگ ہو, منتخب لوگ ہو. یہ سلیکٹڈ لوگ نیچ کام کر سکتے, کسی کو لڑا سکتے, کسی کو فراڈ دھوکہ دے سکتے, جھوٹ بول سکتے. اللہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تم کو منتخب کیا, اور اللہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ تمہارے سروں پر فرشتوں کا سایہ ہے. تم فرشتوں کے پروں پر چل کے جا رہے ہو. تم کو شیطانوں کا ڈر کیوں لگتا ہے؟
तुमको भूत क्यों डराता है जिसका कोई वजूद ही नहीं है? फरिश्तों का वजूद अल्लाह कह रहा है, अल्लाह पे यकीन नहीं है। दुनिया पर यकीन है कि किसी ने कह दिया चुड़ैल आ गई, भूत आ गया, तो वो यकीन आ जाता है। कितना गांव में बच्चे डरते हैं। अल्लाह के कहने पर यकीन नहीं है क्या? अल्लाह के कहने पर आयतुल कुर्सी पर यकीन नहीं है, सूरतुल फलक और सूरतुल नास पे यकीन नहीं है, कलमे पे यकीन नहीं है। इसीलिए ईमान की फिक्र सबसे ज्यादा जरूरी है। और शैतान जब दिलो दिमाग पे सवार होता है तो जबान को ही गंदा करवाता है। नो योर सेल्फ, अपने आप को पहचानो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम, ऐ ईमान वालो, नो योर सेल्फ, अपने आप को पहचानो। तुम कौन हो? ये तुम हो सकते हो। इट मे बी यू फॉर होम एंड्स डू दुआ। चींटियां दुआ कर रही हैं जिनको हम मसल के फेंक देते हैं, नहीं मारना चाहिए इनको। चींटियां तुम्हारे लिए दुआ कर रही हैं कि ये दीन सीखने वाले लोग हैं, ये नमाज पढ़ने वाले लोग हैं। दुनिया आपकी एज में नाच गाने पर लगी हुई है, कान में हेडफोन लगाए हुए डांस देख रही है, गंदी चीजें देख रही है, लेकिन आप सबको फेंक करके आप अल्लाह अकबर कर रहे हैं। फॉर होम द फिशेस प्रे, मछलियां जिनके लिए दुआ करती हैं। फॉर होम एंजल्स स्प्रेड देयर विंग्स, और फरिश्ते जिनके लिए अपने बाजू को बिछा देते हैं। फॉर होम द जन्नत हैज बीन मेड इजी, जिनके लिए जन्नत आसान कर दी गई है। दैट इज योर इंपॉर्टेंट, especially in this age, from the age of 10 years till 18 years and till 25 years, वेरी इंपॉर्टेंट एज, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा पसंद करते हैं। एंड रिमेंबर द रियलिटी ऑफ सेइंग ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में 14, 15, 16 साल के ही लोग होंगे। यही एज में जन्नत में लोग दाखिल किए जाएंगे। आपकी जन्नत वाली एज है, आप जन्नत वाली एज में जहन्नम के काम कैसे कर सकते हैं? डू यू गेट दिस प्राइज टुडे? आप इमेजिन कीजिए, क्या आज आपको ये इनाम मिला है? क्या फरिश्तों ने आपके ऊपर परों का साया किया है या आप पर लानत बरसाया है? नमाज पढ़ी तो फरिश्तों का साया, नहीं पढ़ी तो शैतान का साया। शाउटिंग किया अम्मी के ऊपर, अब्बा के ऊपर, भैया के ऊपर, बहन के ऊपर, शैतान का साया। झूठ बोला, शैतान का साया। गीबत किया, शैतान मस्ती में खुश। खुश इसलिए कि वो आपको उसने रास्ते से हटा दिया। जन्नत के रास्ते पर चलते हुए आप जन्नती बन रहे थे, इतने आसानी से आपको हटा दिया उसने। मछलियां रो रही होंगी, चींटियां थूक रही होंगी कि कैसा शख्स ये है, और कब्र तड़प रही होगी कि मेरी जमीन पे आना नहीं चाहिए ये। आप इमेजिन कीजिए एक वाकया इस सिलसिले में। बहुत बचपन में हम लोगों को हमारे हजरत सुनाया करते थे, और हमारा गांव गांव के मिलाद के जलसों में भी इसको हमें याद है कि 85, 86 के आसपास वो सुनाते थे कि एक बार शैतान ने अपने चेलों को बुलाया। शाम के वक्त में शैतान क्या करता है, शाम के वक्त में अपने सारे चेलों को बुलाता है, जिनको जिनको भेजे हुए होता है सुबह सुबह कि जाके लोगों को भटकाओ। सूरज निकलने से पहले भेजता है कि लाकर लोगों को हाथ दबा के सुलाओ, सर दबा के सुलाओ, ताकि नमाज के लिए न उठ सके। तो जो शैतान के बहकावे में आ जाता है तो नमाज के लिए नहीं उठता है, फिर शैतान कान में पेशाब करके भाग जाता है। इसीलिए सूरज निकलने के बाद उठने वालों का चेहरा मनहूस की तरह से दिखता है, और घर में नहुसत आ जाती है, खाने पीने की, रिस्क की कोई बरकत नहीं होती। और शाम के वक्त में भी शैतान सूरज डूबने से पहले, जब सूरज डूबने करीब होता है, तो अपनी दोनों सींग के बीच में ले लेता है। इसीलिए असर के बाद उस टाइम पर नमाज पढ़ने से मना किया गया है। और अपने चेलों को बुलाता है, इसीलिए बच्चों को कहा जाता है ऐसे वक्त में बेटा बाहर मत रहो, शैतान का असर हो जाएगा, घर आओगे तो न मगरिब की नमाज की फिक्र होगी और न तुम्हारी जिंदगी में बरकत होगी। एक बार इबलीस ने अपने चेलों को बुलाया, सबसे रिपोर्ट लिया कि बोलो क्या करना है, क्या तुमने किया। तो इबलीस का भी मामला यह है, जो अच्छा काम करके आता है तो इनाम देता है, जो अच्छा काम कर नहीं आता है तो बड़ा मारता है, यानी बड़ी सजा देता है। तो एक बार सबने अपनी अपनी रिपोर्ट दिया। किसी ने कहा भाइयों को लड़ा दिया हमने, किसी ने कहा घर में बंटवारा करवा दिया, किसी ने कहा कत्ल करवा दिया, किसी ने कहा बलवा करा दिया, फसाद करवा दिया। शैतान सबसे खुश हुआ। आखिर में एक शैतान बच गया जो कुछ करके नहीं आया था। शैतान बड़ा, इबलीस बड़ा गजबनाक हुआ कि आज तूने कुछ नहीं किया तो आज तेरा हशर तू देखेगा। उसने कहा हुजूर, जब मैं निकला तो सारे हमारे बड़े बड़े शैतान काम कर चुके थे, मुझे कोई नहीं मिला। मुझे एक बच्चा मिला जो स्कूल जा रहा था, मजे से बैग लिए हुए स्कूल जा रहा था। तो मैंने सोचा कि चलो उसी को ही बहका लेते हैं, और मैंने उसको इस तरह से खेल में लगाया कि अरे अभी
تھوڑی دیر ہے، ابھی تھوڑی دیر ہے، ابھی تھوڑی دیر ہے، کہ اس کا دل جو ہے اسکول جانے سے ہٹ گیا اور دیر ہو گئی. وہ پریشان ہو گیا کہ اب اسکول جائیں گے تو استاد اور ماسٹر ماریں گے. تو میں نے اس کو یہ سکھایا کہ گھر جاؤ، آپ کی امی اسکول تو جاتے نہیں، اسکول کے بارے میں معلوم نہیں ہے، آپ کے ابا کام پہ جاتے ہیں، آپ امی سے کہہ دینا کہ آج حضرت نہیں آئے تو انہوں نے نہیں پڑھایا، اور کل جب اسکول جانا تو حضرت سے کہہ دینا کہ امی کی طبیعت خراب تھی، امی نہیں آنے دی اس لیے نہیں آئے. تو حضرت کو بھی کیا پتا کہ امی نے کیا کہا ہے. شیطان نے سنا، کہا اچھا یہ کیا تم نے. اتنا خوش ہوا، اتنا خوش ہوا کہ اس کو گود اٹھا کے ناچنے لگا. سارے موٹے موٹے شیطان جنہوں نے بڑے بڑے کام کیے تھے، یہ ایک دم سے دنگ ہو گئے اور ایک دم سے یہ کہنے لگے کہ ہم نے اتنے بڑے بڑے کام کیے، ہمارے لیے ایسی کوئی بات نہیں، اس نے ایک چھوٹے سے بچے کو بس بہکا دیا تھا، اس کے لیے اتنا خوش. ابلیس کو احساس ہو گیا، اس نے کہا ٹھیک ہے چلو سبھی آرام کرو. سب کو صلح دیتا ہے ابلیس. یہ واقعہ مثال والا واقعہ ہے، کہیں حوالہ نہیں ملے گا اس کا، سمجھانے کا ہے، اس کے بہت زبردست مورل ویلو ہے. اور رات کے وقت میں ابلیس نے ان کو اٹھایا اور سب کو سفید سفید لباس پہنایا، اور راستے سے ایک گدھا پکڑ کر کے اس کو بھی سفید پینٹ کر کے سفید لباس پہنا دیا. اور رات میں ایک گھر گیا جہاں پہ ایک بوڑھے آدمی جو کبھی اسکول نہیں گئے تھے اور جو کبھی پڑھے نہیں تھے، وہ اٹھے، ان کے دروازے پر دستک دیا. انہوں نے سنا، کہا کون ہے بھائی؟ تو ابلیس نے کہا حضور دروازہ کھولیے. کہا کون ہو بھائی؟ دروازہ کھول کے، حضرت سلام ہے آپ کے اوپر، اللہ نے آپ کو سلام بھیجا ہے اور میں جبریل ہوں، یہ فرشتے میرے ساتھ آئے ہیں اور اللہ نے جنت کی سواری دے کے بھیجا ہے کہ آپ کو بلایا ہے ملنے کے لیے. اب بیچارے جاہل تھے، سیدھے سادے آدمی تھے، بڑھاپے میں تھوڑا عبادت کرنے کا شوق ہوا تھا، زندگی بھر تو کبھی سیکھا نہیں انہوں نے، تو ان کو پتا نہیں تھا کہ جبریل سوائے نبی کے پاس نہیں آ سکتے، فرشتے سوائے نبی سے نہیں مل سکتے، اور اللہ تعالیٰ نے صرف اور صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی ملنے کے لیے بلایا ہے، باقی کوئی اور اللہ سے ملنے نہیں جا سکتا. یہ خوش ہو گئے اور اس خوشی میں اس گدھے پر بیٹھ گئے، اور ابلیس لے کر کے چلا اور ایک جگہ ان کو گٹر میں اٹھا کے پھینک دیا. اس کے بعد سے پھر کہا شیطانوں سے چلو میرے ساتھ. لے کر کے گیا تو ایک حضرت، ایک عالم، پڑھے لکھے عالم جنہوں نے اپنی زندگی تعلیم میں گزارا تھا، اچھے اخلاق والے تھے، اچھے کردار والے تھے، بچپن سے نماز پڑھنے والے تھے، اچھے سلوک والے تھے، پڑھے لکھے تھے. ان کے دروازے پر بھی جا کر نوک کیا ابلیس نے، تو اندر سے آواز آئی کون ہے؟ تو ابلیس نے کہا حضور تشریف لائیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بلایا اور سلام کہا ہے. انہوں نے دروازہ کھولا اور اس کے بعد سے کہا استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، ضرور تو ابلیس ہے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ اللہ سے ملنے کے لیے سوائے نبی کے زندگی میں کوئی نہیں گیا اور کوئی نہیں جا سکتا ہے، اور فرشتے سوائے نبی کے کسی کے پاس نہیں آ سکتے، ضرور تو ابلیس ہے. اور لاہور پڑھے جا رہے تھے، ابلیس لاہور سن کے اتنا تیز بھاگتا ہے کیونکہ اللہ کی بڑائی اس کو پسند نہیں ہے، اور بھاگا چلا جا رہا تھا. یعوذ باللہ اور پڑھ رہے تھے، استغفر اللہ پڑھ رہے تھے، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کے بھاگا اور کہتا جا رہا تھا دیکھ لیا پڑھے لکھے اور ان پڑھ کا انجام. یہ دین جانتے تھے، ان کو دین کچھ نہیں معلوم تھا. اس شیطان نے آج بچے کو جو جھوٹ بولنا سکھایا ہے، اس جھوٹ کی بنیاد پر وہ بہانہ کرنے جو سیکھے گا، زندگی بھر وہ جو ہے وہ اچھا مسلمان نہیں بن سکے گا، کیونکہ جھوٹ بولنے والا اچھا مسلمان نہیں ہو سکتا. بہانہ کر کے نماز چھوڑے گا، جھوٹ بول دے گا نماز پڑھا ہے ہم نے، نماز کے لیے جائے گا، باہر گھومے گا، نماز نہیں پڑھے گا. جھوٹ بولے گا، بہانے کرے گا، اور اس کو جھوٹ بولنے اور بہانہ کرنے میں مزہ آ جائے گا، اور دھیرے دھیرے وہ بڑا ہو کر کے کسی بھی عہدے پر پہنچے گا تو جھوٹ بول کر رشوت لے گا، جھوٹ بول کر کے کمائی کرے گا، اور اچھا مسلمان نہیں بنے گا. اور جو جھوٹ بولنے والا ہوگا وہ ہمارا ساتھی ہوگا، وہ ہمارے ساتھ چلا جائے گا. تو مورل آف دا اسٹوری، اپنے آپ کو تلاشو اس کے اندر. آپ کے ہوم ورک کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ آپ کے اسکول کے اندر جا کر کے بیہیویئر اور کنڈکٹ آپ کا کیا ہے؟ چھوڑ دیا جائے تو آپ کتنا اسکول جاتے ہیں، کتنا اپنا کام کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ تو یہ انعام دے رہے ہیں کہ چیٹیوں کو دعا کے لیے بٹھایا، پرندوں کو دعا کے لیے بٹھایا، مچھلیوں کو دعا کے لیے بٹھایا، فرشتوں کو پر بچھانے کے لیے کہا. ڈیڈ یو گیٹ دس پرائز ٹوڈے؟ کہ آپ کو یہ انعام آج ملا ہے؟ ہاؤ لانگ ول یو ویسٹ دس پرائز؟ کب تک آپ ضائع کرتے رہو گے؟ کتنا ضائع کیا ہوگا ذرا امیجن کرنا. ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نوز بیٹر، اللہ بہتر جانتے ہیں. نو یور سیلف، اپنے آپ کو پہچانو، تم کون ہو. تم صحیح ایمان والے رہو گے تو قیامت بھی رکی رہے گی. اور تم نے اسے جھوٹ میں، فریب میں، فراڈ میں، نماز چھوڑنے میں، دین کو گھر سے مار مار کے نکالنے میں، کیونکہ دین کو آج گھر سے مار مار کے نکالا جاتا ہے فلموں اور ناچ گانوں کے چکر میں.
ایسے ہی رات قیامت کبھی بھی آ جائے گی. لیٹ اس انٹراسپیکٹ ڈو انٹراسپیکشن. آؤ اپنا انٹراسپیکشن کرنے دو ہمیں. انٹراسپیکشن میں ایک ڈائری بناؤ, ایک چارٹ بناؤ اپنا, اور اس میں اس چارٹ میں اس طرح کے کالم بناؤ, نماز, سنت, فرض, واجب, اور فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, یہ لکھو. اور اس کے بعد ڈیلی رات میں سونے سے پہلے, ڈیلی رات میں سونے سے پہلے فجر کی نماز سنت پڑھی, ٹک کر دو. فرض پڑھی, ٹک کر دو. واجب ادا کی, ٹک کر دو. نہیں پڑھی تو کٹ کر دو. اسی طرح ظہر, اسی طرح عصر, اسی طرح مغرب, اسی طرح عشاء. پھر قرآن ایک پارہ پڑھا, سورہ پڑھی, قرآن میں کچھ یاد کیا, ٹک کرو. نہیں پڑھا تو کٹ کر دو. فالوئنگ دا سنہ, پانی پیتے وقت میں سنت کو فالو کیا. 3 سانس میں پینا, بیٹھ کر کے پینا, پانی دیکھ کے پینا, بسم اللہ کر کے پینا, شکر الحمدللہ کرنا. کھانا کھانے سے پہلے کی دعا پڑھی, کھانے کے درمیان میں الحمدللہ لک الحمد لک شکر کیا, کھانے کے آخر میں الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی پڑھا. سوتے وقت کی دعا ادا کیا, جاگتے وقت کی دعا ادا کیا. ٹک کر کے چپ چاپ بند کر کے رکھ دو. 1 ہفتے کے بعد دیکھو میری کتنی نمازیں ضائع ہوئی ہیں, میری کتنی دعائیں ضائع ہوئی ہیں, یا میں نے اتنی نمازیں پڑھی ہیں. نمازیں پڑھی تو اللہ کا شکر, اور اگر نمازیں نہیں پڑھ پائے تو پھر اپنے اوپر غور کرنا کہ ہمارے لیے فرشتوں نے دعا کیا ہوگا یا کیا کیا ہوگا. اور اس کے آگے ایک چارٹ یہ بناؤ کہ ہم نے گالی دی, برے الفاظ استعمال کیے, بیک بائٹنگ کتنی کی, بیڈ ٹائٹلز, برے القاب سے کتنا پکارا, شاؤٹنگ کتنا چیخے, اماں کے اوپر, ابا کے اوپر, بھیا کے اوپر, دوستوں کے اوپر کتنا چلائے, انسلٹنگ کتنے لوگوں کی چٹکی لی, کتنے لوگوں کا مزہ لیا, کتنے لوگوں کا دل دکھا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کسی کا دل دکھانا حرام ہے, کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ اتقوا دعوت المظلوم وان کان کافرا فإن ليس بينه وبين الله حجاب. کسی کا دل دکھانے سے بچو, اگر سے کافر ہی کیوں نہ ہو. کافر کا بھی دل دکھایا اگر تم نے, تو اگر اس نے آہ کر دیا تو اللہ کے یہاں وہ آہ جائے گی, تمہارے اوپر عذاب آئے گا. فائٹنگ, لڑائی, بیڈ بیہیویئر, ایروگینس, ضد, بغاوت, نہیں کرتا تو نہیں کرتا, جاؤ, چلانا, گالی دینا. کیونکہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مسلمان, گالی دینے والا تو مسلمان نہیں, گالی دینے والا منافق ہے. منافق کی جو نشانی ہے اس میں سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ جیسے ہی لڑائی ہو تو گالی دینے لگے, غصہ آئے تو گالی دینے لگے, ماں بہن کے بکنے لگے, اول فول بکنے لگے. تو ایک چارٹ بناؤ, یہ تب جا کے ٹائم صحیح ہوگا. نہیں تو یہ چیزوں کے ساتھ تم بڑے انجینئر اور ڈاکٹر بھی بن گئے تو تمہارا وقت خراب ہے, قبر سے ہی پتہ چلنا شروع ہو جائے گا. اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو فائی شیطان ہم لوگوں نے دیکھا تھا, یوزیج آف موبائل. کتنا یوزیج ہے دن کے اندر, 30 منٹس, 60 منٹس, یا 60 منٹ سے زیادہ. نماز کے لیے تو 15 منٹ مشکل ہوتا ہے, اور موبائل گھنٹوں گھنٹوں. تو جس کے ساتھ رہو گے حشر تو اسی کے ساتھ ہوگا نا. گیمز میں کتنا ٹائم ہے, موویز میں کتنا ٹائم ہے, جس میں گانے آتے ہیں, جس میں ناچ آتے ہیں, جس میں عجیب و غریب طرح کے کپڑے ہوتے ہیں, اور یہ ناچ گانا تو ابلیس کی پہچان ہے. اسٹریمنگ, شارٹس, میسج, ٹاک, گفتگو, ان تمام چیزوں پر کتنا ٹائم گزارا. یہ آپ بناؤ, ڈائری اپنے پاس رکھو. آج نہیں کرو گے تو کل کوئی بتانے والا نہیں ملے گا. آپ میں سے جن لوگوں نے پہلی مرتبہ ایڈمیشن لیا ہے, آپ خود سوچو, اس کے پہلے کسی نے نہیں بتایا تھا. حالانکہ یہ بات ہمارے رسول کی بات ہے, خطبوں میں بھی نہیں بتائی جا سکتی, اتنا ٹائم نہیں رہتا ہے. لیکن یہ بات کلیئر اس لیے بتائی جا رہی ہے کہ دیٹ از دا ریالٹی آف اوور لائف. الحاق التکاثر والی سورہ کا ترجمہ پڑھ لینا, یومئذ لتسألن عن النعیم, کہ لتسألن یومئذ عن النعیم, تم سے ایک نہ ایک دن ضرور بے ضرور سوال کیا جائے گا. قیامت تو بعد کی چیز ہے, دنیا سوال کر لے گی. آپ گھنٹوں گھنٹوں امی سے موبائل, ضد میں موبائل مانگ کے گھنٹوں گھنٹوں لے کے موبائل بیٹھ گئے, تو اچیومنٹ کیا کرو گے, پڑھو گے کب تک. چلو 10th میں ڈراپ آؤٹ ہو گیا, اب سعودیہ کا بھی راستہ بند ہونے لگا ہے, دبئی کا بھی راستہ بند ہونے لگا ہے, جو شیخوں کا باتھ روم صاف کر کے لوگ کمانے والے تھے وہ بھی راستہ بند ہونے لگا ہے. کچھ نہیں بچا ہے. ہاں بچا ہے, محنت کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی. دنیا کتنا بھی تعصب دکھائے, آج نئی راہیں کھل رہی ہیں. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اندر کام کرو, اسپیس ٹیکنالوجی میں تمہیں جاب مل سکتی ہے. 2030 کے بعد تم کو سیٹلائٹ اسپیس کے اندر ہوٹلوں میں جاب مل سکتی ہے, جہاں پہ بکنگ شروع ہو گئی ہے. تو اس کے لیے اس کوالٹی کی چیز پیدا کرنا پڑے گا کہ نہیں. موبائل کھیلنے والے غلام رہتے ہیں, موبائل بنانے والے موبائل نہیں کھیلا کرتے.
निकालो अपने आप को, क्योंकि शैतान के लिए अब आसान है, ये पकड़ा दो हाथ में, ये पकड़ा दो, नाम का मुसलमान रहेगा, बाकी सब हमारा साथी रहेगा, न नमाज पढ़ेगा इसका आदि, और न अच्छी चीजें देखेगा, आंखें भी इसकी गंदी होंगी, आंखें गंदी होंगी, आंख कैमरा है, दिल इसका स्टोरेज है, और दिल का स्टोरेज पूरे पूरे जिस्म को मैसेज भेजता है, दिमाग कंट्रोल करता है। आंखें गंदी तो दिल गंदा, दिमाग गंदा तो पूरा जिस्म गंदा, जिंदगी गंदी, और गंदे जिस्म को जहन्नम का ही ईंधन बनाया जाता है। शॉर्ट्स, मैसेज, टॉक्स, अपने आप को दूर करो इससे। और लास्ट में इसके बारे में हम तो नहीं जाएंगे पूछने के लिए, हाँ, एक वादा अपने आप से करो, और वो कुरान में सूरह काफ में ये बात कही गई है, मा यल्फिजु मिन कौलिन इल्ला लदैहि रकीबुन अतीद। आप जो भी करते हो, तुम्हारे पास तुम्हारी बात को रिकॉर्ड करने वाले लोग होते हैं। नॉट अ वर्ड डज ही अटर एक्सेप्ट दैट देयर इज ए वॉचर बाई हिम, इवन एवर पर्सन, हर प्रेजेंट, हर एक मूवमेंट, हर चीज को देखने वाले लोग हैं। और सूरह इन्फितार में, जहां समाउन फतरत वाली सूरह में, व इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यालमून मा तफअलून, तुम्हारे ऊपर निगाह रखने वाले लोग हैं, किरामन कातिबीन हैं, जो भी तुम करते हो जानते हैं। एंड वेरीली देयर आर किरामन कातिबीन ओवर यू, द राइटर्स हु नो व्हाट यू डू। जो भी करते हो, तो आप अपने आप से एक वादा करो, अपने आप से एक वादा करो, और इस वादे को कायम रखो, अल्लाह से दुआ करो अपनी। एंड लास्ट और आखिर में, और आखिर में अपने आप से वादा करो। क्या वादा? आई प्रॉमिस माई सेल्फ, मैं अपने आप से वादा करता हूं दैट आई विल नॉट लीव द पाथ ऑफ जन्ना। मुझे जन्नत का रास्ता छोड़ने की हिम्मत नहीं है, मैं जन्नत का रास्ता नहीं छोड़ूंगा। आई विल नॉट लीव द पाथ ऑफ जन्ना एंड बिकम द फायर ऑफ हेल। मैं जन्नत का रास्ता नहीं छोड़ूंगा और जहन्नम की आग नहीं बनूंगा। कुरान में कहा, कुरान में है, या अय्युहल्लज़ीना, या या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा। ए ईमान वालों, अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ, क्योंकि जहन्नम की आग का जो ईंधन है, जो एनर्जी है, वो इंसान और पत्थर हैं। तो अपने आप से वादा करो, अपने अंदर से चेंज लाने की फिक्र करो, और आज ही वादा करो। नमाज का टाइम हो रहा है, सब नमाज की तैयारी करो, नमाज के लिए जाओ। आई प्रॉमिस माई सेल्फ दैट आई विल नॉट लीव द पाथ ऑफ जन्ना एंड बिकम द फायर ऑफ हेल। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको परिंदों के की दुआएं हमें अता फरमाए, फरिश्तों के परों के नीचे ही चलने की तौफीक अता फरमाए, और जन्नत का रास्ता जो आसान किया गया है, हमें वहां तक पहुंचने की तौफीक अता फरमाए। और ये मजबूती हमारी तहारत और ईमान से होगी, जो टॉपिक इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपको शुरू किया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अपना खास फजल अता फरमाए और अपनी तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल